بعض लोग पुरतइश ज़िंदगी के हसूल की खातिर रिश्तों की तमीज़ भी खो बैठते हैं। उन्हें यह भी याद नहीं रहता खुदा जब्बार कहार भी है और मशहूर है कि उसकी लाठी बे आवाज़ है। अस्सलामुअलैकुम। आप लोग देख रहे हैं DH उर्दू स्टोरीज़। आप सबसे गुजारिश है, अगर आप लोग मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें और साथ ही दिए गए बेल आइकन के बटन को प्रेस कर दें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। उम्मीद करती हूं कि आज की ये कहानी आपको पसंद आएगी। बीमा ज़िंदगी के बारे में मुतज़ाद नज़रियात पाए जाते हैं। कुछ लोग इसे हराम करार देते हैं और कुछ हलाल। हराम करार देने वालों का नुक्ता नज़रिया ये है कि ज़िंदगी एक ऐसी चीज़ है जो कुल्ली तौर पर खालिक कुल के कब्ज़े इख्तियार में है, लिहाजा उसे दरमियान में रखकर किसी किस्म की सौदेबाजी करना गुनाह है। दूसरी दलील वो ये देते हैं कि बीमा ज़िंदगी से बाज़ सूरतों में कत्लों की तरगीब पैदा होती है। जो लोग बीमा ज़िंदगी को हलाल करार देते हैं वो मुआशी दलील लाते हैं। मसलन वो कहते हैं इससे इनकम टैक्स में छूट मिलती है, लाजमी बचत हो जाती है, हादसाती मौत की सूरत में पसमानदगा गैरों की मोहताजी से बच जाते हैं, और सबसे बढ़कर ये फ़ायदा होता है कि बीमा कंपनियों के पास जमा होने वाली सरमाया मुल्क के तरक्याती मंसूबों में काम आता है। सरे दस्त कानून में ऐसी कोई दिफा मौजूद नहीं है जो बीमा ज़िंदगी को हराम करार देती हो। बाकी रहा इनफरादी फ़ैसला, तो इस पर कोई पाबंदी नहीं है। अलबत्ता आप इस बात से ज़रूर इत्तेफाक करेंगे कि बाज़ सूरतों में बीमा ज़िंदगी से कत्ल की तरगीब पैदा होती है। मगरिब में इस किस्म के वाक़यात आम सुनने में आते हैं, ताहम हमारे यहाँ भी कभी कभी ऐसा कोई वाक़या पेश आ जाता है। ऐसे ही एक वाक़ये की मुझे भी पैरवी करना पड़ी। कुछ अरसे कबल एक 30-32 साल शख्स मेरे पास आया और कहा कि वह ज़मानत कबल अस गिरफ्तारी करवाना चाहता है। वो एक दुबला पतला और कमगोश शख्स था। उसने साफ और बेदाग सूट पहन रखा था, पेशानी कुशादा थी और चेहरे पर जहानत पाई जाती थी। मेरे इस्तफसार पर उसने अपना नाम सईद हसन बताया। वो एक मकामी मिल का मालिक था। एक माह कबल उसकी बीवी एक हादसे में हलाक हो गई थी और पुलिस उस पर कत्ल का शोबा कर रही थी। उसने हादसे की तफसील बताते हुए कहा, मैं एक छोटी सी मिल का मालिक हूँ। हम ज़्यादातर बड़ी बड़ी टेक्सटाइल मिलों के लिए ऑर्डर तैयार करते हैं। 3 हफ्ते कबल मेरी बीवी आलिया मेरी एक गाड़ी से टकराकर हलाक हो गई। वो हफ्ते का दिन था और हम एक दावत में मदऊ थे। मुझे फैक्ट्री में काम की ज़्यादती की वजह से देर हो गई। मैंने आलिया को फ़ोन पर कहा कि वह तैयार होकर फैक्ट्री आ जाए, हम वहाँ से सीधे दावत में चले जाएंगे। साथ ही मैंने ड्राइवर गाड़ी देकर भेज दिया। आलिया तैयार होकर तकरीबन 7:45 फैक्ट्री पहुँच गई और दफ्तर से बाहर ही टहलने लगी। इसकी आमद की इत्तला मिलते ही मैं काम समेटकर बाहर निकला और अपनी कार की तरफ बढ़ा, लेकिन मेरी कार 2 गाड़ियों के दरमियान खड़ी थी और एक गाड़ी हटाए बगैर नहीं निकल सकती थी। कार के आगे हमारी कंपनी की लैंड रोवर स्टेशन वैगन खड़ी थी। मैंने इधर उधर देखा, लेकिन उसका ड्राइवर नज़र नहीं आया। इत्तेफाक से लैंड रोवर की चाबी इग्निशन में मौजूद थी। मैंने सोचा कि खुद ही इसे एक तरफ कर देता हूँ। मैंने दरवाज़ा खोलकर अंदर जा बैठा और इंजन स्टार्ट करने की कोशिश की, लेकिन कुछ दिक्कत पेश आई। इंजन की ट्यूनिंग ठीक नहीं थी और वो खुद ब खुद बंद हो जाता था। लिहाजा तीसरी या चौथी कोशिश के दौरान मैंने इंजन को रेस देते हुए गियर में डाल दिया। गाड़ी एकदम उछलकर आगे बढ़ी। एन उस वक्त मेरी बीवी आलिया सामने आ गई। मैंने फ़ौरन ही ब्रेक लगाया, लेकिन उस वक्त तक आलिया बम्पर से टकरा चुकी थी। अगरचे चोट ज़्यादा गहरी नहीं थी, ताहम उसने अस्पताल पहुंचने से पहले ही दम तोड़ दिया। सही साहब, ये अचानक सामने आ जाने वाली बात मेरी समझ नहीं आई। मैंने कहा, एक खड़ी हुई गाड़ी के सामने अगर कोई आ भी जाए तो एक्सीडेंट नहीं हो सकता, कम से कम मोहलक एक्सीडेंट तो नहीं हो सकता। क्या आपने देखा नहीं था कि आपकी बीवी सामने आ गई है? दरअसल आलिया एक तरफ खड़ी थी और मैं इंजन स्टार्ट करने की कोशिश कर रहा था। गालिबन उसने यही अंदाज़ा लगाया होगा कि इंजन एक बार फिर बंद हो जाएगा,
اس لیے وہ گاڑی کے سامنے سے گزر کر دوسری طرف جانے لگی۔ اس وقت میں گیئر لگا کر کلچ چھوڑ چکا تھا۔ سب کچھ 1 سیکنڈ کے اندر ہو گیا۔ وہ گاڑی کہاں ہے؟ اسے پولیس نے فوراً اپنی تحویل میں لے لیا تھا۔ تفتیشی افسر کسی ایکسپرٹ سے انجن کا معائنہ کرانا چاہتا ہے تاکہ آپ کے بیان کی تصدیق ہو سکے۔ بیان کی تصدیق تو اسی دن ہو گئی تھی، اس نے کہا۔ ایس ایچ او نے بذات خود انجن اسٹارٹ کر کے دیکھا تھا۔ انجن کی ٹائمنگ میں گڑبڑ تھی، لیکن اب پولیس والے رشوت مانگ رہے ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ اگر میں نے رشوت نہ دی تو وہ گاڑی کو ٹھیک کروا کر میرے خلاف قتل کا مقدمہ بنا دیں گے۔ آپ نے کیا سوچا ہے؟ میری سمجھ میں تو نہیں آتا۔ زیادہ تر لوگوں نے یہی مشورہ دیا ہے کہ پولیس کا مطالبہ پورا کر دو۔ میرے خیال میں اس کے سوا کوئی چارہ نظر نہیں آتا۔ اگر برا نہ مانے تو میں چند ذاتی قسم کے سوالات کرنا چاہتا ہوں۔ اگر ان سوالات سے میرا کچھ بھلا ہو سکتا ہے تو ضرور کریں۔ میں دراصل یہ اندازہ کرنا چاہتا تھا کہ اس کے اپنی بیوی کے ساتھ کیسے تعلقات تھے اور قتل کا کوئی جواز موجود تھا یا نہیں۔ آپ کے گھریلو حالات کیسے تھے؟ میں نے پہلا سوال کیا۔ آپ کا اپنی بیوی سے کوئی اختلاف وغیرہ تو نہیں تھا؟ جی نہیں، کوئی اختلاف نہیں تھا، البتہ کبھی کبھار چھوٹی موٹی نوک جھوک ضرور ہو جاتی تھی۔ آپ کی شادی کو کتنا عرصہ ہوا تھا؟ وہ سوچتا ہوا بولا، اگلے ماہ 2 سال ہو جائیں گے۔ کیا آپ کی بیوی آپ کے خاندان میں سے تھی؟ نہیں، اس نے جواب دیا، پھر بولا، میں سمجھتا ہوں کہ اس تفصیل میں جانے سے کچھ حاصل نہیں ہوگا۔ میں نے بظاہر سوالات کا سلسلہ ختم کرتے ہوئے کہا، ہاں، میرا بھی یہی خیال ہے۔ کیا آپ کا کوئی بچہ بھی ہے؟ اس نے نفی میں سر ہلایا، بچہ کوئی نہیں ہے، اور یہ ایک لحاظ سے اچھا ہی ہے۔ اگر بچہ ہوتا تو وہ ماں کی کمی کو بہت بری طرح محسوس کرتا۔ اس کے علاوہ اس کی پرورش کا مسئلہ بھی پیدا ہو جاتا۔ میں نے انجان بنتے ہوئے کہا، خیر اتنا بھی مسئلہ نہ ہوتا۔ آج کل ماؤں سے زیادہ نانیاں اور دادیاں بچوں کی دیکھ بھال اور پرورش کرتی ہیں، پھر بڑھاپے میں ان کا دل بھی لگا رہتا ہے۔ اس نے گہرا سانس لیا، بولا، میری والدہ کا کافی عرصہ ہوا انتقال ہو چکا ہے۔ اللہ جنت نصیب کرے، بڑی ہی پیار کرنے والی ماں تھیں۔ ہاں، البتہ میری ساس زندہ ہے، لیکن ان سے میرا زیادہ میل جول نہیں ہے۔ دراصل چھوڑیے وکیل صاحب، ان باتوں میں کیا رکھا ہے؟ آپ ٹھیک کہتے ہیں، میں نے دوبارہ ہاں میں ہاں ملائی۔ جس بات کا وجود ہی نہ ہو اس کے امکانات پر بحث کرنا فضول ہے۔ ویسے آپ کے سسرال والوں کا اس ضمن میں کیا رد عمل ہے؟ وہ قدرے تامل کرتے ہوئے بولا، ان کا رد عمل شروع سے ہی خراب ہے۔ دراصل اس نے ایک بار پھر اپنی بات ادھوری چھوڑ دی۔ یا تو وہ ان لوگوں میں سے تھا جو عام طور پر اپنے گھر کی باتیں بتانا پسند نہیں کرتے، اور یا وہ کوئی بات چھپانا چاہتا تھا۔ ایک سوال بار بار میرے ہونٹوں پر آ کر رک جاتا تھا۔ میں اس سے پوچھنا چاہتا تھا کہ اسے اپنی بیوی کی موت سے کوئی بڑا مالی فائدہ تو نہیں ہوا تھا، لیکن میں یہ سوال نہیں کر سکا کیونکہ یہ وہ سوال سن کر ناراض بھی ہو سکتا تھا اور میں ایک موکل سے محروم ہو جاتا۔ اگلے روز میں نے اس کی ضمانت قبل از گرفتاری کرا دی اور فیس جیب میں ڈالنے کے بعد اس کے بارے میں سب کچھ بھول گیا۔ چند روز بعد پتہ چلا کہ اس کی ضمانت منسوخ ہو گئی ہے اور پولیس نے اسے قتل کے الزام میں گرفتار کر لیا ہے۔ میں متعلقہ پولیس اسٹیشن جا کر اس سے ملا اور صورتحال کے بارے میں دریافت کیا۔ وہ کافی پریشان تھا اور کھل کر بات کرتے ہوئے گھبرا رہا تھا کیونکہ ایک سپاہی ہمارے قریب ہی کھڑا تھا۔ لینڈ روور کے بارے میں پولیس کی کیا رپورٹ ہے؟ میں نے پوچھا۔ وہ آہستہ سے بولا، ان کا خیال ہے کہ میں نے جان بوجھ کر گاڑی کا انجن خراب کیا تھا۔ میں نے دھیمی آواز میں پوچھا، کیا آپ نے ان لوگوں کا مطالبہ پورا نہیں کیا؟ اب وہ بات ہی نہیں رہی، معاملہ خراب ہو گیا ہے۔ میرے سسرال والے بہت دباؤ ڈال رہے ہیں۔ کیا موقع پر کوئی گواہ موجود تھا؟ حادثے کے وقت کوئی نہیں تھا، لیکن حادثے کے فوراً بعد رات کی ڈیوٹی والا اسٹاف موقع پر پہنچ گیا تھا۔ ان لوگوں نے کیا بیانات دیے ہیں؟ ان کے بیانات پولیس کی فائل میں موجود ہیں۔ کچھ نے میرے خلاف بھی بیانات دیے ہیں۔ آپ جانتے ہیں کہ آج کل کے کاریگر اور مزدور مالک سے خوش نہیں ہوتے۔ انہیں آپ کچھ بھی دے دیں، ان کے مطالبات کبھی ختم نہیں ہوتے۔ میں نے ایس ایچ او کے پاس جا کر کیس فائل دیکھی۔ پولیس نے کم از کم 1 درجن گواہوں کے بیانات قلم بند کیے تھے، لیکن پہلے میں اس گفتگو کا ذکر کرنا مناسب سمجھتا ہوں جو اس ضمن میں ایس ایچ او کے ساتھ ہوئی۔ اس نے جس بات پر بہت زور دیا تھا وہ یہ تھی کہ وہ لاکھ برا سہی، لیکن اس نے کبھی کسی بے گناہ کو قتل کے کیس میں ملوث نہیں کیا۔ آپ کے خیال میں اس قتل کا محرک کیا ہے؟ میں نے پوچھا۔ سبحان اللہ، یہ آپ نے 100 باتوں کی ایک بات کی ہے، اس نے کہا۔ جب تک ہمیں قتل کا محرک معلوم نہیں ہوا تھا
उस वक्त तक हमने सईद हसन पर हाथ नहीं डाला था। शुरू में हमने इस वारदात को हादसा ही समझा था, लेकिन जब इंश्योरेंस के बारे में पता चला तो हमारी आंखें खुल गईं। इंश्योरेंस? मैंने हैरानी से कहा। मालूम होता है कि आपके मौक्किल ने आपको भी पूरी बात नहीं बताई। उसने कहा, सिर्फ 10 माह कबल मुलजिम ने अपनी बीवी आलिया हसन की 6 लाख रुपए की बीमा पॉलिसी खरीदी थी। इस बात का इंकशाफ इस वक्त हुआ जब मुलजिम ने इंश्योरेंस क्लेम दाखिल किया और बीमा कंपनी ने उससे मकतूला की हादसाती मौत का सर्टिफिकेट तलब किया। लेकिन ये तो कोई सबूत नहीं है, मैंने कहा। आप इस बात को किसी ठोस सबूत की हिमायत में तो पेश कर सकते हैं, लेकिन सिर्फ इस बात को सबूत के तौर पर नहीं पेश कर सकते कि हादसे में हलाक होने वाली औरत की 10 माह कबल बीमा पॉलिसी खरीदी गई थी। इस बारे में आप क्या कहेंगे कि आपके मौक्किल ने हमें 50,000 रुपये बतौर रिश्वत पेश किए थे? वो चाहता था कि हम सरसरी तफ्तीश करके आलिया हसन की मौत को हादसा करार दे दें और हादसे का सर्टिफिकेट जारी कर दें। मैंने उसके बरक्स बात सुनी है, मैंने कहा। मेरा ख्याल है कि मुतालबा आपकी तरफ से किया गया था। वकील साहब, पुलिस पर रिश्वत का इल्ज़ाम लगाना दरअसल फैशन बन गया है। हो सकता है, लेकिन इस बात से आप इनकार भी नहीं कर सकते। जिस तरह आप इस बात से इनकार नहीं कर सकते कि वकील अल्फाज की हेरा फेरी से मुजरिमों को बेगुनाह और बेगुनाह को मुजरिम साबित कर देते हैं। लिहाजा जब कोई वकील किसी मुजरिम को बेगुनाह साबित कर देता है तो इसकी फ़ीस भी रिश्वत बन जाती है। यानी वो फ़ीस नहीं लेता, रिश्वत लेता है। और सच्ची बात बताऊं, हकीकत यह है कि पुलिस पर बाकायदा साजिश के तहत रिश्वत मुसल्लत की गई है। और ये साजिश किसने की है? काम की बात करें वकील साहब, क्यों हमारी नौकरी के पीछे पड़ गए हैं? अगर मुलजिम बेगुनाह होता तो वो सर्टिफिकेट के लिए 50,000 रुपये रिश्वत ना पेश करता। ये महज एक क्यास आराई है और कानून क्यास आराइयों को तस्लीम नहीं करता। बहरहाल, मुलजिम का चालान कब तक पेश करेंगे? जब तफ्तीश मुकम्मल हो जाएगी। और तफ्तीश कब मुकम्मल होगी? जब मुलजिम का कातिल होना साबित हो जाएगा। चलो, छुट्टी हुई, मैंने उठते हुए कहा। फिर तो चालान पेश करना भी फजूल होगा। अदालत और वकालत की भी ज़रूरत नहीं होगी। मुलजिम को कातिल साबित करने के बाद सीधा तख्ते दार पर ले जाएं। अल्लाह अल्लाह खैर सल्ला। मैं उसकी बात सुने बगैर कमरे से निकल गया। गवाहों में आलिया के माँ बाप और छोटी बहन का बयान भी शामिल था। दिगर गवाहों में ज़्यादातर सईद हसन के मुलाजिम वगैरह थे। अगर इन गवाहों के बयानात का तफसीली जिक्र किया तो आप बोर हो जाएंगे, इसलिए चंद ज़रूरी बातों का जिक्र कर देता हूँ। मकतूला आलिया हसन, जो शादी से पहले आलिया उस्मान थी, एक मतबूस ख़ानदान से ताल्लुक़ रखती थी। उसका भाई कोई नहीं था, सिर्फ एक छोटी बहन थी। ग्रेजुएशन के बाद आलिया ने बाप का बोझ हल्का करने के लिए मुलाजमत कर ली। वो एक वाजबी शक्ल सूरत की सीधी सादी लड़की थी। उसकी शादी के बारे में गवाहों ने मुतज़ाद ख़यालात का इजहार किया था। बास का ख्याल था कि पहल उसकी तरफ से हुई थी और बास की राय में सईद हसन ने सोचे समझे मंसूबे के तहत उससे शादी की थी। जहाँ तक आलिया के माँ बाप का ताल्लुक़ था, उन्होंने सईद हसन के मुतालिक बड़े सख्त अल्फाज इस्तेमाल किए थे। उनके बयान के मुताबिक सईद हसन एक मक्कार और धोखेबाज शख्स था, जिसने उनकी मासूम बेटी को दौलत की झलक दिखाकर और वरगलाया और फिर बीमे की रकम वसूल करने के लिए उसे कत्ल कर दिया। वो शुरू से इस शादी के मुखालिफ थे। वो आलिया की शादी अपने जैसे किसी मतवस्त ख़ानदान में करना चाहते थे, लेकिन बेटी की ज़िद के सामने बिल्कुल बेबस होकर रह गए थे। सईद हसन ने हादसे की जो नौयत पेश की थी, पुलिस ने इस पर कोई एतराज़ नहीं किया था, बल्कि अपनी रिपोर्ट में इस बात की तस्दीक की थी कि लैंड रोवर के इंजन में वाकई ख़राबी थी। ताहम उन्होंने ये मौक़िफ़ इख्तियार किया था कि मुलजिम ने दास्ता इंजन को ख़राब किया था और सोचे समझे मंसूबे के तहत अपनी बीवी को कत्ल किया था। थाने से रुखसत होने से पहले मैं सईद हसन से मिलने के लिए हवालात के दरवाजे पर गया। वो दूसरे हवालातियों से अलग थलग घुटनों पर सर टिकाए बैठा था। मैंने उसे आवाज़ देकर करीब बुलाया और पूछा, आपके ऊपर पुलिस ने कोई तशद्दुद तो नहीं किया? जवाब देने से पहले उसने मुसल्लह गार्ड की तरफ देखा जो बरामदे में टहल रहा था, फिर बोला, नहीं, मेरे ऊपर कोई तशद्दुद नहीं किया गया। ज़्यादा फिक्र नहीं करना, मैंने उसे तसल्ली दी। मैंने पूरी फाइल देख ली है, सब ठीक हो जाएगा। और हाँ, केस के सिलसिले में बाज़ औक़ात मशवरे की ज़रूरत पेश आ जाती है। आप अपने किसी अजीज़ का पता बता दें ताकि बावक्त ज़रूरत उनसे रब्ता कायम किया जा सके। उसने अपने घर का पता बता दिया। 2 रोज़ के बाद मैं मज़कूरा पते पर पहुंच गया।
दस्तक के जवाब में एक मौमर औरत ने दरवाज़ा खोला और तारुफ के बाद मुझे ड्राइंग रूम में ले गई। वो सईद हसन की बेवा खाला थी। उसका नाम शाकरा खातून मालूम हुआ। उसने बताया कि सईद के वालिद मुख्तार हसन कहीं गए हुए हैं और थोड़ी देर में उनकी वापसी मुतवक्का है। बातों बातों में शाकरा खातून ने घर का पूरा नक्शा बता दिया। सईद हसन की 2 बहनें थीं। बड़ी बहन की शादी हो चुकी थी और छोटी अभी कुंवारी थी। मुख्तार हसन रिटायरमेंट की ज़िंदगी गुजार रहे थे और एक मामूली सरकारी एहलकार थे। थोड़ी देर बाद एक 24-25 साल लड़की चाय बनाकर ले आई। शाकरा खातून ने बताया कि वो इसकी इकलौती बेटी थी। उसका नाम शुमाइला था। वो एक खूबसूरत और घरेलू किस्म की लड़की थी। जब उसे पता चला कि मैं सईद हसन का वकील हूँ तो उसने मुझे सलाम किया और मुकदमे के बारे में पूछा। मैंने महसूस किया वो कि सईद हसन की गिरफ्तारी के सबब खासी परेशान थी। फिक्र की कोई बात नहीं है, मैंने जवाब दिया। मुझे उम्मीद है कि सईद हसन बरी हो जाएगा। वो चाय रखकर चली गई। उसके जाने के बाद शाकरा खातून धीमे लहजे में बोली, नादान लड़की अब तक आस लगाए बैठी है। हालांकि इसके लिए रिश्तों की कमी नहीं है। एक से एक अच्छा रिश्ता मिल सकता है। मैं तो कहती हूँ कि ऐसे दगाबाज को यही सज़ा मिलनी चाहिए। गो उसने महबूब अंदाज में बात की थी, लेकिन मैं समझ गया कि वो क्या कह रही थी। मैंने पूछा कि आपकी बेटी सईद हसन से मंसूब थी? हाँ, इसी बदबख्त से मंसूब थी। शम्मा तो अब भी अपने आप को इसकी अमानत समझती है। हालांकि जो शख्स एक दफ़ा धोखा कर सकता है वो दोबारा भी कर सकता है। मंगनी टूटने का सबब क्या हुआ था? हमारी हिमाकत के हमने सारी दौलत का इख्तियार उसके हाथ में दे दिया। जिस शख्स ने ज़िंदगी में कभी पैसा ना देखा हो, अगर उसके हाथ में अचानक दौलत आ जाए तो उसका दिमाग ख़राब हो जाता है। क्या आपने सईद के कारोबार में कुछ रकम लगाई है? रकम? उसने हैरानी से कहा। सारा कारोबार ही हमारा है। ये फैक्ट्री शुमाइला के वालिद ने बनाई थी। चूँकि सईद मेरी बहन का बेटा और होने वाला दामाद था, इसलिए हमने सारा कारोबार उसके हाथ में दे दिया था। मैंने कभी उससे हिसाब भी नहीं मांगा। ये मकान जिसमें आप बैठे हैं ये भी हमारी मलकियत है, लेकिन इस लड़के ने हमारी मेहरबानियों का ये सिला दिया कि एक आवारा लड़की से शादी कर ली। इसके बावजूद आपने अपना कारोबार उसके इख्तियार में रहने दिया। वो गहरा सांस लेते हुए बोली, बात सिर्फ कारोबार की नहीं, रिश्तेदारी की भी है। जहाँ ये 2 चीज़ें इकट्ठी हो जाएं, वहाँ बड़ी पेचीदगियाँ पैदा हो जाती हैं। दूसरी बात यह है कि मेरा कोई बेटा नहीं है। अगर किसी मैनेजर के सुपुर्द काम कर दिया तो कोई पता नहीं वो इससे भी बुरा निकले। सबसे बड़ी बात यह है कि मुझे मुख्तार भाई का बहुत लिहाज है। सच्चे और खरे आदमी हैं, हर एक का ख्याल रखते हैं। सईद की बीवी का इंतकाल हो गया है तो क्या आप उसे अपना दामाद बना लेंगी? मैं तो उसकी शक्ल देखना भी पसंद नहीं करती, लेकिन मसला शुमाइला का है। वो इस मामले में बहुत जज्बाती है। अच्छे वक्तों में दोनों के दरमियान जो अहदो पैमा हुए थे वो उन्हें अभी तक सीने से लगाए बैठी है। उसने कई अच्छे अच्छे रिश्ते ठुकरा दिए हैं। कहती है कि सईद के नाम पर यूं ही सारी ज़िंदगी गुजार दूंगी। मेरा ख्याल है कि अब सईद को भी नसीहत हो गई होगी। मैंने कहा, अगर वो आलिया से शादी ना करता तो ये नौबत ना आती। थोड़ी देर बाद मुख्तार हसन भी पहुंच गए। वो संजीदा तबा पारेश शख्स थे। उम्र 65 बरस के लगभग होगी। मैंने अपना तारुफ कराया और रस्मी कलमात के बाद कहा, आपके बेटे ने मुझे अपना वकील मुकर्रर किया है। उसका केस तैयार करने के सिलसिले में मुझे आपकी रहनुमाई की ज़रूरत होगी। उसके चेहरे पर कर्ब के आसार नमूदार हो गए। बोले, मुझे इसके बारे में कुछ मत बताओ। मेरे अंदर अब तकलीफ़ बर्दाश्त करने की हिम्मत नहीं है। जिस दिन ये सान्या पेश आया है उस दिन से मैंने अखबार पढ़ना छोड़ दिया है। अब तो मेरी एक ही दुआ है कि खुदा मुझे बेटे का फ़ैसला होने से पहले ही अपने पास बुला ले। सूरत हाल इतनी ख़राब नहीं है, मैंने कहा। मुझे उम्मीद है कि आपका बेटा बरी हो जाएगा। मेरे सामने कोई बात नहीं करो। मैं भूल जाना चाहता हूँ कि मेरा कोई बेटा भी था। उसने हम सबके साथ ज़्यादतियाँ की हैं। आज वो इन्हीं ज़्यादतियों का हिसाब चुका रहा है। खुदा इसके हाल पर रहम करे। ये कहते हुए मुख्तार हसन अंदर चले गए। जब मैं जाने लगा तो शुमाइला दरवाजे के करीब आकर बोली, अगर आपकी सईद से मुलाकात हो तो उसे मेरा एक पैगाम दे दें। क्या पैगाम है? उसे कह दें कि उसकी बरियत के लिए सुबह शाम दुआ कर रही हूँ। उम्मीद है कि अचानक उसकी आवाज़ भरा गई और वो उससे ज़्यादा कुछ नहीं कह सकी, लेकिन जो कुछ उसने नहीं कहा वो भी मेरी समझ में आ गया। सईद हसन के लिए उसकी चाहत और मोहब्बत
خرد کی حدود پار کر چکی تھی۔ وہ ان محبت کرنے والوں میں سے تھی جو یا تو اپنے مطلوب کو پا لیتے ہیں یا اس کی جستجو میں خود کو فنا کر دیتے ہیں۔ میرے دل میں یہ سوال پیدا ہوا کہ سعید حسن نے کیوں اس لڑکی کو نظر انداز کیا تھا، حالانکہ وہ خوبصورت تھی، تعلیم یافتہ تھی، صاحب جائیداد تھی اور سب سے بڑھ کر اس کی منگیتر بھی تھی۔ پھر کیا وجہ تھی کہ اس نے اسے چھوڑ کر ایک معمولی حیثیت اور معمولی شکل و صورت کی لڑکی کو اپنا لیا تھا؟ کہیں ایسا تو نہیں تھا کہ اس نے واقعی سوچے سمجھے منصوبے کے تحت عالیہ سے شادی کی تھی؟ پولیس نے اس کا 1 ہفتے کا ریمانڈ لیا تھا۔ ریمانڈ کی مدت پوری ہونے کے بعد انہوں نے ریمانڈ میں مزید 1 ہفتے کی توسیع کی درخواست دی۔ میں نے ضمانت کرانے کی کوشش کی مگر کامیابی نہیں ہوئی۔ عدالت نے پولیس کے ریمانڈ کی درخواست منظور کر لی۔ یہ مدت پوری ہونے کے بعد عدالت نے ملزم کو 50,000 کے ذاتی مچلقے پر رہائی کا حکم جاری کر دیا۔ کارروائی مکمل ہوتے ہوتے 1 بج گیا۔ میں سعید حسن کو ساتھ لے کر لنچ کے ایک قریبی ریسٹورنٹ میں چلا گیا۔ کھانے کا آرڈر دینے کے بعد میں نے اسے بتایا کہ میں اس کے گھر گیا تھا جہاں اس کے والد، خالہ اور شمائلہ سے ملاقات ہوئی تھی۔ اس نے اس بات پر کوئی تبصرہ نہیں کیا۔ جب بیرا کھانا لگا کر چلا گیا تو میں نے کہا، آپ کی منگیتر نے ایک پیغام دیا تھا۔ وہ قدرے چونک کر بولا، میری منگیتر؟ میں آپ کی خالہ کی بیٹی شمائلہ کی بات کر رہا ہوں۔ اوہ! اس نے گہرا سانس لیا۔ وہ کسی زمانے میں میری منگیتر تھی اور اب نہیں ہے۔ میں نے ذرا سخت لہجے میں پوچھا، کیوں؟ یہ میرا ذاتی معاملہ ہے۔ آپ نے یہ نہیں پوچھا کہ شمائلہ نے کیا پیغام دیا تھا؟ مجھے اس کے پیغام سے کوئی دلچسپی نہیں ہے۔ اگر آپ بتانا چاہیں تو بتا دیں۔ تمہید باندھنے کی کیا ضرورت ہے؟ مجھے اس کا یہ جواب اچھا نہیں لگا، لیکن میں نے اپنے جذبات کا اظہار مناسب نہیں سمجھا۔ معاملہ بہرحال اس کی ذات کا تھا اور میرا اس میں ملوث ہونا ہرگز مناسب نہیں تھا، لہٰذا میں نے غیر جانبدارانہ لہجے میں کہا، شمائلہ نے کہا تھا کہ وہ صبح شام آپ کی بریت کے لیے دعا کر رہی ہے۔ اسے میرے لیے پریشان نہیں ہونا چاہیے۔ میرا خیال ہے وہ اب بھی اپنے آپ کو آپ کی امانت سمجھتی ہے۔ وہ کچھ نہیں بولا۔ میں نے بات جاری رکھتے ہوئے کہا، آپ کی خالہ سے بھی ملاقات ہوئی تھی، کچھ بزنس کا ذکر بھی آیا تھا۔ یقیناً انہوں نے کہا ہوگا کہ سارا بزنس ان کا ہے اور میں ان کی دولت پر گل چھرے اڑا رہا ہوں۔ یہ بات سن کر آپ کو خود ہی سمجھ جانا چاہیے تھا کہ میں نے ان کی بیٹی کے ساتھ منگنی کیوں توڑی ہے۔ انہوں نے اس انداز میں بات نہیں کی۔ آپ میرے وکیل ہیں، اس نے پرجوش لہجے میں کہا، آپ کو میری وکالت کرنا چاہیے۔ خالہ مجھے بدنام کرنے کا کوئی موقع ہاتھ سے نہیں جانے دیتی۔ حالانکہ حقیقت یہ ہے کہ خالو کے وفات کے وقت فیکٹری میں چند مشینوں کے سوا کچھ نہیں تھا۔ ان میں سے بھی آدھی مشینیں خراب پڑی تھیں۔ اگر میں فیکٹری کا انتظام نہ سنبھالتا تو آج وہاں دھول اڑ رہی ہوتی۔ میں خالہ سے کئی بار کہہ چکا ہوں کہ ان کی فیکٹری کا ایک ایک پیسہ ادا کر دوں گا، لیکن پتہ نہیں بات ان کی سمجھ میں کیوں نہیں آتی۔ پہلی ملاقات میں میرے ذہن میں اس کا جو اچھا تصور بنا تھا وہ بدلنا شروع ہو گیا۔ وہ ان لوگوں میں سے معلوم ہوتا تھا جو غلوں کی حد تک خود کو آزاد، خود مختار اور بے نیاز سمجھتے ہیں، دوسروں کا احسان بھی لیتے ہیں لیکن احسان مندی کے اظہار میں اپنی حد تک سمجھتے ہیں۔ یہ آپ کا خاندانی مسئلہ ہے، میں نے کہا۔ میرا اس میں دخل دینا مناسب معلوم نہیں ہوتا۔ جہاں تک وکالت کا تعلق ہے وہ آپ کے سامنے ہے۔ آپ کا یہ موجود ہونا اس بات کی دلیل ہے کہ میں آپ کی وکالت عمدہ طریقے سے کر رہا ہوں۔ اور ہاں، وکالت کے ذکر سے یاد آیا کہ پولیس آپ کی بیوی کی بیمہ پالیسی کو بہت اہمیت دے رہی ہے۔ آپ نے اتنی بھاری بیمہ پالیسی کیوں خریدی تھی؟ بیمہ پالیسی خریدنا کوئی جرم نہیں ہے، اور جس پالیسی کا آپ ذکر کر رہے ہیں وہ ڈبل پالیسی ہے۔ یہ میاں بیوی کی اکٹھی پالیسی ہے۔ کاروباری لوگ عموماً انکم ٹیکس بچانے کے لیے بیمہ پالیسی خریدتے ہیں، اور میرا بھی یہی مقصد تھا۔ شروع میں مجھے اس کے چہرے پر جو ذہانت دکھائی دی تھی اب اس میں مکاری کی جھلک نظر آنے لگی تھی۔ اس نے اپنی خالہ کی بیٹی کو اس لیے مسترد کر دیا تھا کہ بیچ میں جائیداد کی الجھن پیدا ہو گئی تھی، لیکن جائیداد کو پھر بھی نہیں چھوڑا۔ حالانکہ چاہیے تو یہ تھا کہ وہ پہلے اپنی خالہ کی جائیداد ان کے حوالے کرتا اور پھر منگنی توڑتا۔ 5-6 ہفتوں کے بعد پولیس نے کیس کا چالان پیش کر دیا۔ اس کے بعد چند ماہ تک یوں ہی تاریخیں پڑتی رہیں۔ پھر بالآخر گواہوں کے بیانات کی باری آئی۔
जैसा कि मैं बता चुका हूँ कि इस्तिग़ासा की तरफ से तकरीबन 1 दर्जन गवाहों के नाम पेश किए गए थे, लेकिन यहाँ पर मैं सिर्फ चंद अहम गवाहों के बयानात का जिक्र करूँगा। वकील इस्तिग़ासा ने यह मौक़िफ़ इख्तियार किया था कि मुलज़िम ने तयशुदा मंसूबे के तहत आलिया से शादी की थी और इस मंसूबे के तहत उसकी बीमा पॉलिसी ख़रीदी और फिर बीमा की रकम वसूल करने के लिए उसे कत्ल कर दिया। इस्तिग़ासा की तरफ से जो पहला गवाह पेश हुआ उसका नाम अल्ताफ़ खान था और वो सईद हसन का ड्राइवर था। उसकी उम्र 40 साल के लगभग थी। उसने बताया कि वो अरसे 7 साल से मुलज़िम के पास काम कर रहा था। उसे फैक्ट्री के असल मालिक यानी सईद हसन के खालू शौकत अली ने मुलाजिम रखा था। शुरू में वो शौकत अली की प्राइवेट कार चलाता था, लेकिन 5 साल कबल जब शौकत अली का इंतकाल हो गया तो उसकी ड्यूटी तब्दील हो गई। उसे स्टाफ कार का ड्राइवर बना दिया गया। वकील इस्तिग़ासा के इस्तफसार पर उसने बताया कि लैंड रोवर स्टेशन वैगन को स्टाफ कार कहा जाता था। उसने मज़ीद कहा कि स्टेशन वैगन के इंजन खराबी की वजह से वो कुछ रोज़ से सईद हसन की कार स्टाफ के लिए इस्तेमाल कर रहा था। हादसे वाले रोज़ वो आलिया हसन को घर से लेकर आया था और फिर चाय पीने के लिए कैंटीन में चला गया। उसने गाड़ी स्टेशन वैगन के पीछे खड़ी की थी। थोड़ी देर बाद उसने शोर की आवाज़ सुनी तो वह दौड़कर बाहर निकला और उसने देखा कि आलिया हसन स्टेशन वैगन के सामने ज़मीन पर पड़ी थी और सईद हसन उसे उठाने की कोशिश कर रहा था। वकील इस्तिग़ासा ने पूछा, तुम आलिया हसन को कितने अरसे से जानते हो? तकरीबन 3 साल से। वकील इस्तिग़ासा अपनी फ़ाइल पर नज़र डालता हुआ बोला, मेरी मालूमात के मुताबिक सईद हसन और आलिया हसन की शादी तकरीबन 2 साल पहले हुई थी। तुम मकतूला को पहले से कैसे जानते थे? आलिया हसन पहले फैक्ट्री के दफ्तर में मुलाजमत करती थी, टाइपिस्ट थी और बाद में उसने सईद साहब से शादी कर ली। स्टेशन वैगन कितने दिनों से ख़राब थी? तकरीबन 5-6 रोज़ से। उसे ठीक क्यों नहीं कराया गया था? मैंने सईद साहब को बता दिया था कि गाड़ी ख़राब है। उस पर सईद हसन ने क्या जवाब दिया? उन्होंने कहा कि वो खुद ही गाड़ी की वर्कशॉप ले जाएंगे। क्या मुलजिम हमेशा खुद ही गाड़ी को वर्कशॉप ले जाता था? कभी खुद ले जाते थे और कभी मुझे ले जाने के लिए कहते थे। मुलजिम ने अपने बयान में कहा है कि इंजन की टाइमिंग ठीक नहीं थी। क्या इस खराबी की वजह से हादसा हो सकता है? मैंने फ़ौरन खड़े होकर एतराज़ किया और कहा, जनाब आली, हादसा हो चुका है और इस एतबार से ये एक वाक़या अमर है और अमर वाक़या के इम्कान के बारे में सवाल करना बेमाइनस बात है। जज ने एतराज़ दुरुस्त तस्लीम कर लिया। वकील इस्तिग़ासा ने सवालात का सिलसिला जारी रखते हुए कहा, क्या तुम मुलजिम के साथ अस्पताल गए थे? जी हाँ, सईद साहब ने अपनी बीवी को कार में डाला और मुझे कार ड्राइव करने का हुक्म दिया और कादरी साहब को भी गाड़ी में बैठने के लिए कहा। कादरी साहब अकाउंटेंट हैं। क्या उस वक्त आलिया हसन होश में थी? मैं कुछ नहीं कह सकता, वैसे उनकी आवाज़ नहीं आ रही थी। सईद साहब ने उन्हें सीट पर लिटा रखा था और मुझे गाड़ी तेज़ चलाने के लिए कह रहे थे, लेकिन मैंने उनके हुक्म पर अमल नहीं किया क्योंकि इस किस्म के मौके पर अगर ड्राइवर अपने होशो हवास कायम न रखे तो हादसा भी हो सकता है। वकील इस्तिग़ासा के सवालात ख़त्म हुए तो मैंने जज की इजाज़त से गवाह पर जरह करने के लिए खड़ा हुआ। अल्ताफ़ खान, तुमने बताया है कि हादसे के वक्त तुम कैंटीन में थे। मैंने कहा, कैंटीन जाए हादसा से कितनी दूर थी? मैं ठीक नहीं बता सकता, 15-20 कदम के फासले पर होगी। जब तुम शोर की आवाज़ सुनकर बाहर निकले तो तुमने क्या देखा? मैंने देखा कि आलिया हसन ज़मीन पर पड़ी हैं और सईद साहब उन्हें उठाने की कोशिश कर रहे हैं। तुमने जब कार स्टेशन वैगन के पीछे खड़ी की थी तो दोनों गाड़ियों के दरमियान कितना फासला था? तकरीबन 1 फीट का फासला होगा। एक्सीडेंट के बाद दरमियानी फासला कितना हो गया था? उस पर तो मैंने गौर नहीं किया। हो सकता है कि तुमने गौर न किया हो, लेकिन देखा ज़रूर होगा क्योंकि तुमने अपने बयान में ये नहीं कहा कि तुम्हें कार निकालने में दिक्कत पेश आई थी। ओह वाकई, वो चौंक कर बोला, आपने सही कहा है, मुझे कार निकालने में वाकई कोई दिक्कत पेश नहीं आई थी। फिर वो सोचता हुआ बोला, मेरा ख्याल है इस वक्त दरमियानी फासला 4 या 5 फीट के करीब होगा। इस सवाल पर मैंने अपनी जरा ख़त्म कर दी। दिगर गवाहों का जिक्र करने से पहले एक बात अर्ज़ कर दूं कि इन बयानात के दरमियान कई माह का वक्फ़ा है, लेकिन मैं इस वक्फ़े के दौरान होने वाली कानूनी कार्रवाइयों का जिक्र नहीं कर रहा
क्योंकि डरता हूँ कि आप बोर ना हो जाएं। यूँ भी कारीन कोई डाइजेस्टिव यानी ज़्यादा हजम शे मांगते हैं और ज़रूरतमंद की पसंद का ख्याल रखना बहुत ज़रूरी है और शायद सवाब का काम भी, बाशर्त के ज़रूरत और पसंद नाजायज़ ना हो। इस मुख्तसर तहमीद के बाद आइए अब अगले गवाह से मुलाकात करते हैं। उसका आधा नाम आप सुन चुके हैं, पूरा नाम अशफाक अहमद कादरी है। ये सईद हसन की फैक्ट्री में अकाउंटेंट था। इब्तदाई बयान में उसने भी वही कुछ कहा जो अल्ताफ़ खान ड्राइवर ने कहा था, अलबत्ता चंद इजाफी बातें भी बताईं। उनमें से एक बात ये थी कि आलिया निचले तबके से ताल्लुक़ रखने वाली एक आम सी लड़की थी। शक्ल सूरत भी बस वाजबी सी थी। दफ्तर के क्लर्क भी उस पर नज़र तफात डालना पसंद नहीं करते थे, लेकिन जब सईद साहब ने उसे पसंद कर लिया तो सबको ताज्जुब हुआ। हालांकि उन्हें इससे 1 लाख दर्जे अच्छी लड़कियां मिल सकती थीं, क्योंकि उनके पास ना सिर्फ दौलत और इज्जत थी बल्कि शक्ल सूरत भी अच्छी थी। अशफाक अहमद कादरी बयान जारी रखते हुए बोला, जब सईद साहब ने अपनी बीवी की 6 लाख रुपए की बीमा पॉलिसी खरीदी थी तो उस बेजोड़ शादी का कुछ मकसद मेरी समझ में आ गया, और जब आलिया हसन सईद साहब की गाड़ी के नीचे आकर हलाक हो गई तो सारी बात रोज़े रोशन की तरह वाज़ा हो गई। उसने अपने बयान में और भी बहुत कुछ कहा था, लेकिन मैं उस पर सेल्फ सेंसर की कैंची चला दी है। अशफाक अहमद कादरी का बयान ख़त्म हुआ तो वकील इस्तिगासा ने उससे चंद सवालात किए। उसके बाद मेरी बारी आई। कादरी साहब, मैंने कहा, क्या आप मुसलमान हैं? जवाब मिला, अल्हम्दुलिल्लाह। क्या आप इस अदालत को बताएंगे कि इस्लाम ने निचले और ऊपर वाले तबके की क्या तारीफ़ की है? वकील इस्तिगासा ने जल्दी से उठकर कहा, जनाबे वाला, मुझे एतराज़ है, ये एक गैर मुतल्लिक़ सवाल है। जज ने मुझे अपने सवाल की वजाहत करने के लिए कहा। मैंने वजाहत करते हुए कहा, जनाबे आली, गवाहों ने कहा है कि आलिया हसन निचले तबके से ताल्लुक़ रखती थी। मैं ये जानना चाहता हूँ कि गवाह के नज़दीक निचले तबके की क्या तारीफ़ है? जज ने एतराज़ मुस्तरद कर दिया और गवाह को जवाब देने के लिए कहा। जनाब, मैं इतना आलिम फाजिल नहीं हूँ, कादरी ने कहा। मैं आम फहम मायनों में निचले तबके की इस्तिलाह इस्तेमाल की है। कादरी साहब, मैंने कहा, आपने कहा है कि आलिया हसन की शक्ल सूरत वाजबी सी थी और दफ्तर के क्लर्क भी उस पर नज़र तफात डालना पसंद नहीं करते थे। क्या आप इस अदालत को बताएंगे कि नज़र तफात से आपकी क्या मुराद है? उसके परखने का क्या पैमाना है और इस बात का आपके पास क्या सबूत है कि दफ्तर के क्लर्क आलिया हसन पर नज़र तफात नहीं डालते थे? और क्या इससे हम ये नतीजा अख्ज़ करेंगे कि आपके दफ्तर के क्लर्क हर खूबसूरत लड़की पर नज़र तफात डालते हैं? आप तो बहुत गहराई में जाने की कोशिश कर रहे हैं कादरी साहब। मैं तो आपके सामने फ़र्श पर खड़ा हूँ। हाज़रीन ने हल्का सा कहका लगाया। ऑर्डर प्लीज़, जज ने कहा। फिर गवाह से मुखातिब होकर बोला, आपसे जो सवाल किया गया है उसका जवाब दें। कादरी बगले झांकता हुआ बोला, मैंने सिर्फ अपने तासुरात बयान किए हैं, मैं कोई सबूत पेश नहीं कर सकता। आपने अपने बयान में ये भी कहा है कि जब मुलजिम ने आलिया से शादी कर ली तो सबको ताज्जुब हुआ, क्योंकि उसे आलिया से लाख दर्जे अच्छी लड़की मिल सकती थी। क्या आप ये कहना चाहते हैं कि आलिया एक बुरी लड़की थी? जी नहीं, मेरा ये मतलब नहीं था। आपने ये भी कहा है कि जब मुलजिम ने अपनी बीवी की इंश्योरेंस करवाई तो आपको एक बेजोड़ शादी का मकसद समझ में आ गया। क्या आप अपनी इस बात की तशरीह करेंगे? मैंने जो कुछ कहा है वही मेरा मतलब है, मैं उससे ज़्यादा तशरीह नहीं कर सकता। क्या आप ये कहना चाहते हैं कि मुलजिम ने आलिया को कत्ल करने के लिए उससे शादी की थी? आप खुद समझ सकते हैं। जज ने गवाह को मुखातिब करके कहा, इशारों में बात ना करें, जो सवाल आपसे किया जाता है उसका साफ और सीधा जवाब दें। मैं ये नहीं कह सकता कि मुलजिम ने आलिया को कत्ल करने के लिए उससे शादी की थी। जज ने पूछा, तो फिर आप क्या कहना चाहते हैं? कादरी उलझन में फंस गया, बोला, मेरा ख्याल है कि मुलजिम की नीयत ठीक नहीं थी, लेकिन मैं यकीन के साथ कुछ नहीं कह सकता। जज ने गुस्से में कहा, इस अदालत को आपके ख्यालात सुनने से कोई दिलचस्पी नहीं है। आप अपने बयान को वाक़यात और हक़ाइक़ तक महदूद रखें। जब बात का आप कोई सबूत पेश नहीं कर सकते और इसका यहाँ जिक्र ना करें। फिर वो मुझसे मुखातिब होकर बोला, बेग साहब, आप जरा जारी रखें। मैंने गवाह से मुखातिब होकर कहा, कादरी साहब, आपने अपने बयान में कहा है कि आलिया हसन मुलजिम की गाड़ी के नीचे आकर हलाक हुई थी, जबकि दूसरे गवाहों के बयानात से ये आया होता है
کہ عالیہ حسن گاڑی کے نیچے نہیں آئیں بلکہ بمپر سے ٹکرا کر ہلاک ہوئی تھیں۔ ایک ہی بات ہے، بمپر سے ٹکرانا اور گاڑی کے نیچے آنا، یا دوسرے لفظوں میں گاڑی کے نیچے کچلے جانا، دو مختلف باتیں ہیں۔ آپ جو چاہیں سمجھ لیں۔ میں نے جج سے مخاطب ہو کر کہا، جناب اعلیٰ، گواہ نے حقائق کم اور خیالات زیادہ بیان کیے ہیں، جیسا کہ آپ نے بھی اندازہ لگایا ہوگا۔ گواہ کا بیان جانبداری اور بدنیتی پر مبنی ہے۔ سبب اس کا یہ ہے کہ میرے موکل نے اسے بعض بدعنوانیوں کے الزام میں ملازمت سے جواب دے دیا ہے۔ میری ریمارکس پر وکیل استغاثہ نے سخت احتجاج کیا اور کہا کہ گواہ کو سچ بولنے کے جرم میں ملازمت سے جواب دیا گیا ہے۔ اس کے بعد استغاثہ کی طرف سے چند اور گواہ پیش کیے گئے، جن کے بیانات اور جرح وغیرہ پر کئی مہینے ضائع ہوئے، لیکن ان کے بیانات میں کوئی ٹھوس بات نہیں تھی۔ آخر میں استغاثہ کی طرف سے چند ایسے گواہ پیش کیے گئے جو جائے حادثہ پر موجود نہیں تھے۔ ان میں عالیہ کی چھوٹی بہن فرزانہ بھی تھی۔ وہ عالیہ سے 2 سال چھوٹی تھی۔ اس کا رنگ سانولا تھا اور چہرے پر پختگی پائی جاتی تھی۔ تعارفی کلمات کے بعد اس نے پرجوش لہجے میں کہا، جناب عالی، میں ایک گھریلو لڑکی ہوں۔ میں نے زندگی میں پہلی بار عدالت کے دروازے میں قدم رکھا ہے۔ میں یہاں کے آداب سے واقف نہیں، نہ ہی مجھے قانونی موش گافیوں کی سوجھ بوجھ ہے۔ میں توہین عدالت کا ارتکاب کرنے نہیں آئی، لیکن اگر میری زبان سے کوئی ایسا کلمہ ادا ہو جائے جو اس زمرے میں آتا ہو تو اسے میری نادانی سمجھ کر معاف کر دیا جائے۔ میں اسے بتانا چاہتا تھا کہ یونیورسٹی کے کسی ڈیبٹ اور مقدمے کی سماعت میں بہت فرق ہوتا ہے، لیکن میں نے دیکھا کہ جج اس کے فن تقریر سے خاصا محفوظ ہو رہا تھا، اس لیے میں نے اعتراض اٹھانے کا ارادہ ملتوی کر دیا۔ فرزانہ بیان جاری رکھتے ہوئے بولی، جناب عالی، کہنے والے کہتے ہیں کہ زندگی اور موت خدا کے ہاتھ میں ہے۔ ہر انسان کی موت کا وقت مقرر ہوتا ہے۔ پہلے میں بھی اس مقولے پر یقین رکھتی تھی، لیکن جب میری پیاری بہن عالیہ کو اس سفاک انسان نے حصول زر کی خاطر موت کی نیند سلا دیا تو میرے دل میں بے شمار سوالات پیدا ہوئے۔ اس نے پورا ہاتھ لمبا کر کے سعید حسن کی طرف اشارہ کیا جو مجرموں کے کٹہرے میں کھڑا تھا۔ میں نے خود سے سوال کیا کہ اگر موت کا وقت مقرر ہوتا تو پھر ملک کے ضابطۂ فوجداری سے قتل سے متعلق تمام قوانین کو خارج کر دینا چاہیے۔ کسی قاتل کو سزا نہیں ملنی چاہیے، کیونکہ قاتل تو محض خدا کے فیصلے پر علمدر آمد کرتا ہے، بالکل اسی طرح جس طرح ایک جلاد عدالت کے فیصلے پر علمدر آمد کرتے ہوئے ایک قاتل کو پھانسی دیتا ہے۔ لیکن جب میں نے غور کیا تو اس بات کو سمجھنے کے لیے مطالعہ کیا تو مجھ پر یہ عقدہ کھلا کہ اس مقولے میں کوئی حقیقت نہیں ہے۔ سورہ بقرہ کی ایک آیت میں لکھا ہے، اور اے عقل مندو، تمہارے لیے قصاص میں زندگی ہے، یعنی قتل کے بدلے قتل کرنے میں زندگی ہے۔ اگر موت کا وقت مقرر ہوتا تو کوئی انسان کسی جاندار کے ہاتھوں ہلاک نہ ہوتا، اور نہ ہی خدا کو قتل کے بدلے قتل کا قانون مقرر کرنا پڑتا۔ اس بات کا ادراک حاصل ہونے کے بعد میں نے فیصلہ کیا کہ خود عدالت میں جاؤں گی اور اپنی بہن کے قاتل کو سزائے موت دلوانے کی پوری کوشش کروں گی۔ جج نے اسے مخاطب کر کے کہا، بی بی، جو تم نے کہا ہے وہ ہم پہلے سے جانتے ہیں۔ تم وہ بات بتاؤ جو ہم نہیں جانتے، یعنی ملزم کا قاتل ہونا ثابت کرو، اس کے بعد قصاص کا فیصلہ کیا جائے گا۔ جناب، یہ بات تو ثابت شدہ ہے کہ عالیہ سعید حسن کے ہاتھوں قتل ہوئی ہے، فرزانہ نے کہا۔ اب صرف یہ ثابت کرنا ہے کہ اس معاملے میں اس کی نیت بھی شامل ہے یا وہ واقعی حادثہ تھا۔ یہ نقطہ خاصا وزنی تھا، لیکن کسی کی نیت کے بارے میں اندازہ لگانا آسان نہیں تھا۔ فرزانہ بیان جاری رکھتے ہوئے بولی، چونکہ ہمارے مالی حالات اچھے نہیں ہیں، اسی لیے عالیہ کو ملازمت کے لیے گھر سے نکلنا پڑا۔ ملازمت کے چند ماہ خیریت سے گزر گئے۔ ایک دن عالیہ نے مجھے بتایا کہ اس کے باس اس میں دلچسپی لے رہا ہے۔ میرے ذہن میں پہلا خیال یہ آیا کہ اس کا باس کوئی معمر اور عیالدار شخص ہوگا، لہٰذا میں نے اسے محتاط رہنے کا مشورہ دیا۔ ایک دن یہ شخص، اس نے دوبارہ سعید حسن کی طرف اشارہ کیا، عالیہ کو اپنی کار میں گھر چھوڑنے آیا۔ امی نے اسے اخلاقاً اندر بلا لیا اور چائے پلائی۔ اس کے اخلاق اور انکساری نے سب کو متاثر کیا، اور ہم جیسے غریب تو امیروں کی ایک مسکراہٹ پر ہی پگھل جاتے ہیں۔ ہم اس شخص کے مکر و فریب کو اخلاق سمجھتے رہے اور بے وقوف بنتے رہے۔
आलिया को शुरू में उसकी मोहब्बत का यकीन नहीं आता था, लेकिन जब यकीन आ गया तो वो बिल्कुल पागल सी हो गई। उसने हम सब से कह दिया कि वो सईद से ही शादी करेगी और या फिर अपनी जान दे देगी। उस शख्स ने उससे कहा कि ये अपना आधा बिजनेस आलिया के नाम कर देगा, लेकिन शादी के बाद ये इंकशाफ हुआ कि सारा बिजनेस उसकी खाला का है और ये सईद अपनी खाला की बेटी से मंसूब है। हमारे पूछने पर उसने बताया कि उसकी खाला ने कारोबार उसके हाथ फरोख्त कर दिया है, कुछ रकम ये अदा कर चुका है और तकरीबन 5 लाख रुपए बाकी हैं। जब आलिया ने मुझे बताया कि सईद ने उसकी 6 लाख की बीमा पॉलिसी ख़रीदी है, तो मेरे दिल में फ़ौरन ये ख़दशा पैदा हुआ कि सईद उसे कत्ल न कर दे। मैंने आलिया से भी इस ख़दशे का इजहार किया। वो ये सुनकर घबरा गई, बोली, सईद की बातें मुझे भी बड़ी अजीब सी लगती हैं, उनमें मसनूईपन झलकता है। कभी कभी मुझे यूँ महसूस होता है कि सईद मुझसे मोहब्बत नहीं करता, बल्कि मोहब्बत की अदाकारी कर रहा है। बीमा पॉलिसी के बारे में उसने कहा कि सईद ने उसके तहफ़्फ़ुज़ के लिए ख़रीदी है, लेकिन जैसा कि हालात से ज़ाहिर है कि सईद ने यह पॉलिसी अपने तहफ़्फ़ुज़ के लिए ख़रीदी थी, फैक्ट्री ख़रीदने के लिए ख़रीदी थी। फरजाना का बयान खासा तवील था, लेकिन उसमें कोई ठोस बात नहीं थी। कम अज़ कम कानूनी नुक्ता नज़र से कोई काबिल ज़िक्र बात नहीं थी। उसका बयान ख़त्म हुआ तो जज ने मुझे जरा के लिए कहा। मैंने कटहरे के करीब जाकर कहा, फरजाना बीवी, तुमने अपने बयान में कहा है कि मसला वारदात को साबित करने का नहीं, नियत को साबित करने का है। मैं इस बात से पूरी तरह मुत्तफ़िक़ हूँ। ताहम तुमने अपने बयान में कोई ऐसी ठोस शहादतें पेश नहीं की जिससे यह अंदाज़ा हो कि मुलजिम सईद हसन अपनी बीवी को कत्ल करने की नीयत रखता था। जहाँ तक इंश्योरेंस पॉलिसी का ताल्लुक़ है, तो हम क्यों ना तुम्हारी मरहुमा बहन की इस बात से इत्तेफाक करें कि मुलजिम ने वो पॉलिसी उसके तहफ़्फ़ुज़ के लिए ख़रीदी थी। वो पुरजोश लहजे में बोली, क्या आपको ये बात नज़र नहीं आती कि मुलजिम ने एक खूबसूरत और साहिब जायदाद लड़की को छोड़कर एक गरीब और मामूली शक्ल सूरत रखने वाली लड़की से शादी कर ली? आखिर इस हरकत का क्या मकसद हो सकता है? बीबी, ये कोई नई बात नहीं है, तारीख़ ऐसी मिसालों से भरी पड़ी है। यहाँ तक कि बास वारसाने तख्तो ताज ने मामूली लड़कियों की खातिर तख्तो ताज को ठुकरा दिया था। इस ज़माने में मैं एक असूली बात बयान करना चाहता हूँ। जब बात रिश्ते नाते की हो तो लड़की को परखने के 2 मियार सामने आते हैं। एक मियार को अमूमी और दूसरे को खसूसी कहा जा सकता है। अमूमी मियार यह है कि लड़की खूबसूरत हो, साहिब जायदाद हो, आला नस्ब हो और ज़्यादा उम्र ना हो। खसूसी मियार का ताल्लुक़ इनफरादी पसंद है। बाज़ मर्द मुनफरिद तबीयत के मालिक होते हैं, वो शरीकी हयात के इंतखाब में अमूमी मियार को यकसर नज़रअंदाज कर देते हैं और अमूमन ऐसी लड़की का इंतखाब कर लेते हैं जो बाज़ाहिर बेजोड़ मालूम होती हो। दर हकीकत ये मुनफरिद लोग बड़े बारीक बीन होते हैं। उनकी नज़र बातनी खूबियों को देखती है। यही वजह है कि उनकी पसंद नापसंद आम मियार से हटी हुई होती है। जज ने इस बहस को ख़त्म कर दिया और मुकदमे की समाअत को अगली तारीख तक के लिए मुलतवी कर दिया। फरजाना की गवाही के बाद 2 और गवाह पेश हुए। मैंने कोई गवाह सफाई का पेश नहीं किया। अज़ाबाद वकील इस्तिग़ासा ने मुलजिम के ख़िलाफ़ दलाइल पेश किए और सज़ाए मौत का मुतालबा किया। मैंने सफाई के दलाल पेश करते हुए कहा, जनाब आली, इस्तिग़ासा ने यह मौक़िफ़ इख्तियार किया है कि मुलजिम ने तयशुदा मंसूबे के मुताबिक आलिया से शादी की थी ताकि बाद में उसकी बीमा पॉलिसी की रकम वसूल करने के लिए उसे कत्ल कर दे। लेकिन इस्तिग़ासा अपने इस मौक़िफ़ को साबित करने में कतई नाकाम रहा है। इस ज़मन में एक अहम पॉइंट आपके सामने पेश करना चाहता हूँ। जब कोई शख्स सोचे समझे मंसूबे के तहत किसी को कत्ल करता है तो वो ऐसा तरीका इख्तियार करता है जिससे नाकामी का कोई अंदेशा ना हो। लेकिन यहाँ पर हादसे की जो नौयत बयान की गई है वो कतई नाक़ुस और गैर यकीनी है। जैसा कि गवाहों के बयान से ज़ाहिर होता है कि स्टेशन वैगन झटका खाकर 4 या 5 फीट आगे गई थी। इतने फासले तक टक्कर की कुव्वत का अंदाज़ा बाखूबी लगाया जा सकता है। बाज़ औक़ात लोग पूरी रफ्तार से चलने वाली गाड़ियों से टकराकर भी बच जाते हैं। ऐसी बीसियों मिसालें पुलिस और अस्पताल से मिल जाएंगी। लिहाजा एक कातिल जो कई सालों से कत्ल की मनसूबाबंदी कर रहा हो, इतना नाक़िस तरीका इस्तेमाल नहीं कर सकता। चूँकि मियाँ बीवी एक दूसरे के मामलात और कमज़ोरियों से वाकिफ़ होते हैं, इसलिए अगर वो एक दूसरे को कत्ल करना चाहें तो कोई सहल और यकीनी तरीका इख्तियार कर सकते हैं।
اس کے علاوہ پولیس نے اپنی رپورٹ میں اس بات کو تسلیم کیا ہے کہ اسٹیشن ویگن کے انجن میں خرابی پائی جاتی تھی۔ گواہوں کے بیانات سے پتہ چلتا ہے کہ ملزم نے اپنی زخمی بیوی کو اسپتال پہنچانے میں ہرگز دیر نہیں لگائی، لہٰذا میں عدالت سے استدعا کرتا ہوں کہ ملزم کو باعزت بری کیا جائے۔ جج نے مقدمے کی تاریخ دے دی۔ اگلی تاریخ پر مقدمے کا فیصلہ سننے کے لیے فریقین کے اعضاء کے علاوہ کافی تعداد میں اخباری نمائندے بھی موجود تھے۔ جج نے صرف 5 منٹ میں فیصلہ سنا دیا۔ سعید حسن کو ناکافی ثبوت کی بنا پر بری کر دیا گیا تھا۔ برآمدہ و فرزانہ عثمانی نے عدالت کے فیصلے کے خلاف پرزور احتجاج کیا اور سعید حسن کے علاوہ وکیلوں کو بھی کھری کھری سنائی، لیکن کہانی یہیں پر ختم نہیں ہوئی۔ تقریباً 6-7 ماہ بعد ایک روز ایک 25-26 سالہ خاتون میرے دفتر میں آئی۔ اس کے بال کٹے ہوئے تھے، وہ وضع قطع سے الٹرا ماڈل دکھائی دیتی تھی۔ اس کے چہرے پر پریشانی کے آثار تھے۔ اس نے اپنے پرس سے میرا کارڈ نکالا اور میرے سامنے کرتے ہوئے بولی، کیا یہ آپ کا ہی کارڈ ہے؟ میں نے اسبات میں جواب دیا۔ اس پر وہ بولی، میرا نام غزالہ حسن ہے، میرے شوہر کو تھوڑی دیر پہلے پولیس نے قتل کے الزام میں گرفتار کر لیا ہے، انہوں نے مجھے آپ کے پاس بھیجا ہے۔ آپ کو یاد ہوگا آپ پہلے بھی ایک کیس میں ان کی وکالت کر چکے ہیں۔ آپ کے شوہر کا نام کیا ہے؟ سعید حسن۔ اوہ، کیا پولیس نے انہیں دوبارہ گرفتار کر لیا ہے؟ مجھے خیال آیا کہ شاید عالیہ کی ورثہ عدالت عالیہ چلے گئے ہوں گے اور ہائی کورٹ نے کسی پوائنٹ کی بنا پر دوبارہ کیس کی سماعت کرنے کا حکم دے دیا ہو۔ نہیں، غزالہ حسن نے کہا، پولیس نے اسے اپنی خالصات بہن شمائلہ کے قتل کے جرم میں گرفتار کیا ہے۔ اوہ میرے خدا، یہ کب کی بات ہے؟ تقریباً 2 گھنٹے ہوئے ہیں۔ کیا تم نے کہا ہے کہ سعید حسن تمہارے شوہر ہیں؟ جی ہاں، ہماری حال میں ہی شادی ہوئی ہے۔ واردات کہاں ہوئی ہے؟ میں نے پوچھا، اور اس کی تفصیل کیا ہے؟ لیکن ٹھہریے، بات صرف واردات کی نہیں، آپ یقیناً یہ بھی جاننا چاہیں گے کہ غزالہ حسن کون ہے اور وہ سعید حسن کی بیوی کیسے بنی۔ بہتر ہوگا کہ سارا احوال آپ کو غزالہ حسن کی زبانی سنایا جائے۔ میں ایک انشورنس کمپنی کے کلیم ڈپارٹمنٹ میں کام کرتی ہوں۔ سعید حسن سے میری پہلی ملاقات اپنے دفتر میں ہوئی تھی۔ وہ ہر دوسرے تیسرے روز ہمارے دفتر میں آتا تھا اور کئی گھنٹے وہاں بیٹھا رہتا تھا۔ میں نے محسوس کیا کہ وہ نہایت کم گو اور حساس شخص ہے، ضرورت سے زیادہ ایک لفظ بھی نہیں بولتا۔ وہ ان لوگوں میں سے نہیں تھا جو لڑکیوں سے بے تکلف ہونے کا کوئی موقع ضائع نہیں کرتے۔ وہ بات کرتا تو نہایت نرمی اور شائستگی کے ساتھ، اس کے لہجے میں ایک طرح کی شفقت بھی پائی جاتی تھی۔ اس سے باتیں کرتے ہوئے ایک طرح کی اہمیت کا احساس ہوتا۔ چند روز کے بعد میں نے اسے اپنا آئیڈیل سمجھنا شروع کر دیا۔ مجھے معلوم تھا کہ وہ اپنی بیوی کے انشورنس کلیم کے سلسلے میں وہاں آتا تھا۔ مجھے یہ بھی پتہ چلا تھا کہ اس کی بیوی حادثے میں ہلاک ہو گئی تھی۔ اس کا کلیم تقریباً منظور ہو گیا تھا، لیکن اچانک محکمے نے اس سے اس کی بیوی کی حادثاتی موت کا سرٹیفکیٹ طلب کر لیا۔ اس کے بعد اس کا آنا جانا بند ہو گیا۔ تقریباً 1.5 سال تک اس کا کچھ پتہ نہ چلا۔ 1.5 سال بعد جب وہ سرٹیفکیٹ لے کر آیا تو پہلے سے کمزور نظر آ رہا تھا۔ اسے دیکھ کر میں نے انجانی سی خوشی محسوس کی، جیسے اچانک کوئی کھوئی ہوئی چیز مل گئی ہو۔ میں نے بے اختیار ہو کر کہا، سعید صاحب، آپ کہاں غائب ہو گئے تھے؟ یہ بھی خیال نہیں رہا کہ ہمارے درمیان اتنی بے تکلفی کبھی نہیں تھی۔ میں ایک مقدمے میں پھنس گیا تھا، اس نے سادگی سے کہا۔ پولیس کا خیال تھا کہ میں نے اپنی بیوی کو خود ہلاک کیا ہے۔ پتہ نہیں کیوں میں فکر مند سی ہو گئی۔ میں نے سوچا کہ اتنا شائستہ اور نفیس آدمی کسی کو قتل نہیں کر سکتا۔ پھر پوچھا، کیا مقدمہ ختم ہو گیا ہے؟ ہاں، عدالت نے مجھے باعزت بری کر دیا ہے۔ میں نے اطمینان کا سانس لیتے ہوئے کہا، اوہ خدا کا شکر ہے۔ یہ سن کر اس نے عجیب نظروں سے میری طرف دیکھا، پھر بولا، مس غزالہ، آپ نے کیوں خدا کا شکر ادا کیا؟ میں جھینپ سی گئی۔ وہ کچھ نہیں بولا، لیکن اس کی نظریں بتا رہی تھیں کہ وہ میری دلی کیفیت کو سمجھ چکا تھا۔ دوسرے روز اس نے مجھے شام کو چائے کی دعوت دی، جسے میں نے فوراً قبول کر لیا۔ جیسے ہی خدشہ ہو گئے اگر میں نے ذرا سا بھی تعامل کیا تو وہ اپنی دعوت واپس نہ لے لے۔ اس نے مجھے اپنی کار کا میک اور نمبر بتایا اور کہا کہ وہ بغلی گلی میں میرا انتظار کرے گا۔ اگرچہ میں اس قسم کی پیش بندی کے قائل نہیں ہوں، لیکن اس کی یہ بات مجھے اچھی لگی۔ وہ مجھے ایک شاندار ریسٹورنٹ میں لے گیا اور چائے کے دوران میرے بارے میں سوالات کرتا رہا۔ بعض لوگوں کے سامنے بات کرتے وقت جھجک سی محسوس ہوتی ہے، لیکن کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ جن کے ساتھ ڈھیروں باتیں کرنے کے باوجود بھی جی نہیں بھرتا۔ سعید مجھے ایسا ہی آدمی لگا۔
میں نے محسوس کیا کہ اس شخص کے ساتھ ساری زندگی باتیں کرنے کے باوجود بوریت نہیں ہوگی۔ پہلی ملاقات کے دوران ہمارے درمیان اتنی بے تکلفی ہو گئی جیسے ہم برسوں سے ایک دوسرے کو جانتے ہوں۔ پھر ہم ہر دوسرے تیسرے روز ملنے لگے۔ سعید چند مرتبہ ہمارے گھر بھی آیا اور سبھی کو اچھا لگا۔ چند ہفتے قبل جب اس نے مجھے شادی کا پیغام دیا تو مجھے ہرگز کوئی تعجب نہیں ہوا۔ ہماری شادی کو آج 15واں دن ہے۔ سعید نے فیصلہ کیا تھا کہ وہ شادی کے بعد مجھے الگ رکھے گا۔ اس مقصد کے لیے اس نے شادی سے قبل ایک اپارٹمنٹ خرید لیا تھا۔ شادی کے دن سے ہم اس اپارٹمنٹ میں رہ رہے ہیں۔ آج صبح جب میں دفتر جانے کے لیے گھر سے نکلی تو سیڑھیوں میں ایک لڑکی سے آمنا سامنا ہو گیا۔ وہ ہماری اپارٹمنٹ کا پتہ پوچھ رہی تھی۔ میرے پوچھنے پر اس نے بتایا کہ وہ سعید کی کزن ہے اور کسی ضروری کام کے سلسلے میں اس سے ملنے آئی ہے۔ اس نے اپنا نام شمائلہ بتایا۔ سعید نے ایک دو مرتبہ سرسری انداز میں اس کا ذکر کیا تھا۔ مجھے خیال آیا کہ میں اسے اپنے بارے میں بتا دوں، لیکن پھر سوچا ہو سکتا ہے کہ سعید کو یہ بات اچھی نہ لگے، لہٰذا میں نے شمائلہ کو اپنے اپارٹمنٹ کا پتہ دے دیا اور عمارت سے باہر نکل گئی کیونکہ دفتر کی گاڑی آنے ہی والی تھی۔ اب سے تقریباً 2 گھنٹے پہلے سعید نے مجھے فون کیا۔ وہ بہت گھبرایا ہوا معلوم ہو رہا تھا۔ اس نے بتایا کہ ایک حادثہ ہو گیا ہے اور مجھے جلدی گھر پہنچنے کی تاکید کی۔ میں سارا کام چھوڑ کر گھر پہنچی تو وہاں ایک ہجوم نظر آیا۔ پہلے اپارٹمنٹ کے باہر پولیس کے آدمی پھر رہے تھے۔ سعید کو ہتھکڑی لگی ہوئی تھی۔ پولیس نے بتایا کہ سعید نے اپنی کزن شمائلہ کو بالکونی سے نیچے گرا کر ہلاک کر دیا ہے۔ ہمارا اپارٹمنٹ تیسری منزل پر واقع ہے۔ شمائلہ موقع پر ہی ہلاک ہو گئی تھی۔ میں نے سعید سے پوچھا تو اس نے کہا کہ شمائلہ نے خودکشی کی ہے، اس نے اسے دھکا نہیں دیا، لیکن پولیس اس کی کوئی بات سننے کو تیار نہیں ہے۔ پلیز آپ جلدی سے کچھ کریں، میرا مطلب ہے کہ ضمانت کا کچھ انتظام کریں۔ میں نے غور سے غزالہ حسن کی ساری بات سنی، پھر پوچھا حادثے کے وقت اپارٹمنٹ میں اور کون تھا؟ سعید کے علاوہ اور کوئی نہیں تھا۔ میں آج شام تھانے جا کر سعید سے ملوں گا اور اس کے بعد کوئی فیصلہ کروں گا۔ کیا مطلب؟ اس نے گھبرا کر پوچھا۔ کیا آپ یہ کیس ہاتھ میں نہیں لینا چاہتے؟ میں کیس کی پوری تفصیل جاننے کے بعد کوئی فیصلہ کروں گا۔ وہ مایوس ہو کر واپس چلی گئی۔ شام کو میں متعلقہ تھانے میں گیا اور ایس ایچ او سے بات کرنے لگا۔ اس نے مجھے بتایا کہ سعید حسن نے نیب درجن عینی گواہوں کے سامنے شمائلہ کو بالکونی سے دھکا دیا تھا۔ گواہوں میں چند پڑوسیوں کے نام بھی تھے۔ میں حوالات کے دروازے پر گیا اور سعید حسن سے بات کی۔ وہ سخت خوف زدہ دکھائی دیتا تھا۔ اس کے منہ سے آواز تک نہیں نکل رہی تھی۔ اس نے بے ربط الفاظ میں یہ بتانے کی کوشش کی کہ اس نے شمائلہ کو دھکا نہیں دیا، بلکہ وہ اسے روکنے کی کوشش کر رہا تھا، لیکن مجھے اس کی بات پر یقین نہیں آیا اور میں نے اس کا کیس لینے سے انکار کر دیا۔ تقریباً 1.5-2 سال بعد میں سینٹرل جیل میں اپنے ایک موکل سے ملنے گیا۔ وہاں سپرنٹینڈنٹ جیل کی زبانی پتہ چلا کہ سعید حسن کو سزائے موت ہو گئی ہے اور 2 روز بعد اسے پھانسی دی جائے گی۔ یہ سن کر مجھے دھچکا سا لگا۔ سپرنٹینڈنٹ جیل نے میری درخواست پر مجھے سعید حسن سے ملاقات کی اجازت دے دی۔ ایک گارڈ مجھے موت کی کوٹری تک لے گیا۔ سعید حسن جیل کے کپڑوں میں ملبوس کوٹری کی دیوار کے ساتھ بیٹھا قرآن کریم کی تلاوت کر رہا تھا۔ اس کی داڑھی بڑی ہوئی تھی اور پہچانا نہیں جاتا تھا۔ گارڈ نے بلند آواز میں اسے میری آمد سے آگاہ کیا۔ اس نے قرآن مجید کو بند کر دیا اور سلاخوں کے قریب آ کر خالی نظروں سے مجھے گھورنے لگا۔ پھر بولا، بیگ صاحب، کیا میری بخشش ہو جائے گی؟ میں نے براہ راست جواب دینے کے بجائے کہا، خدا کی رحمت بہت وسیع ہے اور ہر شے پر حاوی ہے۔ اس نے جذبات سے آری الفاظ میں کہا، میں نے پوچھا ہے کیا میری بخشش ہو جائے گی یا نہیں؟ اس سوال کا جواب کوئی بھی نہیں دے سکتا۔ میں نے کہا، یہ غیب کی بات ہے اور خدا کے سوا کوئی اس کا علم نہیں رکھتا۔ اس نے ایک اور سوال کیا، کیا میری توبہ قبول ہو جائے گی؟ میں اس سوال کا جواب بھی نہیں دے سکتا۔ میں نے کہا، پھر پوچھا، کیا تمہارے پاس ترجمے والا قرآن ہے؟ ہاں، ترجمے والا ہے۔ سورہ نساء کی 17ویں آیت نکال کر اس کا ترجمہ پڑھ لو، شاید تمہیں اپنے سوال کا جواب مل جائے۔ اس نے مذکورہ آیت نکالی اور بلند آواز میں ترجمہ پڑھنے لگا، اور نہیں ہے توبہ ان لوگوں کی جو بدیاں کرتے ہیں، یہاں تک کہ جب ان میں سے کسی کے سامنے موت حاضر ہو جاتی ہے تو وہ کہتا ہے کہ میں اب یقیناً توبہ کر لی ہے، اور نہ ان لوگوں کے لیے توبہ ہے جو کفر کی حالت میں مر جاتے ہیں۔ ایسے لوگوں کے لیے ہم نے دردناک عذاب تیار کر رکھا ہے۔ ترجمہ پڑھتے ہی سعید حسن کا جسم کانپنے لگا اور اس نے رونا شروع کر دیا۔ پھر اس نے روتے ہوئے یوں دعا کی، اے خدا، مجھے ایک دفعہ اور مہلت دے دے، میں ساری زندگی تیری عبادت میں گزار دوں گا
اور کبھی کسی انسان کو دکھ نہیں دوں گا۔ اچھا سعید حسن، میں چلتا ہوں۔ میں نے کہا، خدا تمہارے گناہ معاف کرے۔ اچانک میں نے پوچھ لیا، تم نے شمائلہ کو کیوں قتل کیا؟ وہ اپنی نم آلود آنکھوں سے میری طرف دیکھتے ہوئے بولا، خدا کا کلام میرے ہاتھ میں ہے، خدا کو حاضر ناظر جان کر کہتا ہوں کہ میں نے شمائلہ کو قتل نہیں کیا، اس نے خودکشی کی تھی۔ میرے ساتھ باتیں کرتے ہوئے ایک دم جوش میں آ گئی اور اٹھ کر بالکونی کی طرف بھاگی۔ میں اسے روکنے کی کوشش کر رہا تھا لیکن وہ چھلانگ لگانے میں کامیاب ہو گئی۔ دیکھنے والوں نے یہی سمجھا کہ میں نے اسے دھکا دیا ہے۔ اگر آپ میرا مقدمہ ہاتھ میں لے لیتے تو میں ضرور بچ جاتا۔ قدرے توقف کے بعد اس نے کہا، بیگ صاحب، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ آپ مجھے نہ بچا سکتے کیونکہ میں بے گناہ نہیں ہوں۔ یہ سزا مجھے قدرت کی طرف سے ملی ہے۔ کیا مطلب؟ وہ اپنے کپکپاتے ہاتھوں کو گھورتا ہوا بولا، میں عالیہ کا قاتل ہوں۔ میں حیرت سے اسے گھورنے لگا۔ وہ بات جاری رکھتے ہوئے بولا، وہ حادثہ تو اتفاقیہ ہی تھا، لیکن جب ہم عالیہ کو کار میں ڈال کر اسپتال لے جا رہے تھے تو میری نیت خراب ہو گئی اور میں نے اس کے منہ اور ناک کو بند کر کے اس کی سانس کی آمد و رفت منقطع کر دی۔ اور اب جب کہ میری زندگی کے آخری 2 دن رہ گئے ہیں تو اس گناہ کو چھپانے کا کوئی فائدہ نہیں۔ خدا میرے حال پر رحم کرے۔ اس نے ایک بار پھر رونا شروع کر دیا۔ میں خاموشی سے واپس ہو لیا۔ بعد میں مجھے پتہ چلا کہ سعید نے اپنا اپارٹمنٹ اور نقد رقم جو 2.5 لاکھ کے قریب تھی عالیہ کے والدین کے نام وصیت کر دی تھی۔ یہ وہی رقم تھی جو اس نے عالیہ کی بیمہ پالیسی کے کلیم میں وصول کی تھی۔